हमारी जो सियासी क़यादत है ये अस्करी क़यादत के हवाले से या फ़ौज को सियासत में ड्रैग करने के हवाले से ये मामला तो काफ़ी देर से चल रहा है, लेकिन कल हाइप उस वक्त क्रिएट हो गई जब आसिफ अली जरदारी साहब ने कल कोर कमांडर पेशावर से मुतल्लिक रिमार्क्स दे दिए। अगरचे उसकी बाद में वजाहत जारी कर दी गई, लेकिन मैं समझता हूँ कि वजाहत जारी करने के बावजूद ज़ाहिर है फ़ौज के एक कोर कमांडर उनसे मुतल्लिक इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल हुए और उसके बाद फिर मरियम नवाज साहिबा ने भी बात कर दी आज अगले आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से। अब सियासतदान गली मोहल्लों में खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आर्मी चीफ का क्राइटेरिया क्या अब ये तय करेंगे कि क्या होना चाहिए और क्या उसमें खसूसियात होनी चाहिए, और इस तरह पाक फौज को इस तरह डिबेट बना देना ये मुल्क के लिए अच्छा नहीं है, ये हमारे इदारों के लिए अच्छा नहीं है, ये खुद पाकिस्तान की सियासत के लिए अच्छा नहीं है। लेकिन कोई भी सियासी जमात हो वो हस्बे तौफीक इसमें अपना हिस्सा डाल रही है, क्योंकि जब तक ये हमारे जो सियासी क़यादत है ये खुद इससे बाज नहीं आएंगे उस वक्त तक इनके कारकुन और आम आवाम सोशल मीडिया पर बैठ के जब इन चीज़ों को डिबेट का हिस्सा इसलिए बना देती है कि जब वो देखते हैं कि ये सियासी क़यादत इस तरह के बयान दे रही है। अगरचे कल जरदारी साहब ने इसकी वजाहत कर दी थी, लेकिन आज मरियम नवाज साहबा ने जब बात की, जी अगले आर्मी चीफ की बात हो रही है, वो कैसा होना चाहिए, ये मामला रुकना चाहिए, ये सिलसिला रुकना चाहिए। मुल्क अफोर्ड ही नहीं कर सकता, ये इदारे अफोर्ड ही नहीं कर सकते, हमारा सिस्टम अफोर्ड नहीं कर सकता। तमाम ऐसे रेलेवेंट टॉपिक्स पर बात की जा रही है। देखें ये इनका काम ही नहीं है इस तरह से बात करना। एक जानिब ये खुद कहते हैं सारे कि जी सियासत में रोल नहीं होना चाहिए, सारे मानते भी हैं, लेकिन सबकी ख्वाहिश भी होती है कि जी ये अपना किरदार अदा करें, इन्वॉल्व ये खुद करते हैं। आज DISPR साहब ने ये कहा भी एक टेलीविजन चैनल पे बीपर देते हुए कहा कि जो मुलाकातें होती हैं ये दरख्वास्तें भी इनकी जानिब से आती हैं, लेकिन फिर उलट जो है वो अंदाज में पेश कर दिया जाता है। मैं तो हैरान हूं कि DGISI के जो दौरे के हवाले से जिस तरह से एक दो सियासी जमातों के लोगों ने बात करनी शुरू कर दी है, ये हैरान कुन है। ये दौरे हमेशा मुल्की मफाद में होते हैं, ये दौरे मुल्क के लिए होते हैं, और जिस तरह से इस दौरे पर कमेंट्री शुरू कर दी गई है, तो फिर जब सियासतदान इस तरह करेंगे तो फिर उनके जो कारकुन हैं वो भी अपनी लीडरशिप को देखते हुए ये करेंगे, ये बंद होना चाहिए सिलसिला। हमारे साथ और इसके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा और सूबाई वजीर सिंध तैमूर तालपुर साहब नाज़रीन मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया हमको टाइम दिया। सर कहिएगा आज जो बयान सामने आया है तर्जुमान पाक फौज का, उन्होंने कहा है कि सीनियर कौमी क़यादत से तवक्को है कि वो इदारे के खिलाफ जो बयानात है उससे परहेज करें। उन्होंने कहा है कि जो हालिया बयान सामने आया गालिबन जरदारी साहब का, उसको उन्होंने कहा है नामुनासिब करार दिया है। आप क्या समझते हैं कि आपकी जो पॉलिटिकल सीनियर क़यादत है वो इस तरह से इदारों को इस तरह की कॉन्वर्सेशन में ड्रैग करेंगे तो इट वुड बी नॉट बी गुड फॉर कंट्री? बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया, क्योंकि ये बात प्रेसिडेंट जरदारी साहब ने बड़े एक लाइटर नोट पे कही थी, और मैं समझता हूं कि उसकी तरदीद भी आ गई उसी वक्त। कुछ ही लम्हों में आपने उसकी तरदीद पार्टी स्पोक्स पर्सन की तरफ से भी आ गई और जरदारी साहब खुद उनकी तरफ से भी आ गई। तो आपने देखा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो बैकग्राउंड रहा है, जो हमारा ट्रैक रिकॉर्ड रहा है, हमने हमेशा यही कोशिश की है कि हम इदारों की रिस्पेक्ट करें, इदारों के साथ चलें, और बारे में बात नहीं कर रहा मैं। अगर पार्टी पॉलिसी के अलावा बात करूं तो मेरे ख्याल से जिनके बारे में जो बात हुई उनका कुछ किरदार सियासी गहमा गहमी में बड़ा एक्टिव रहा था, पर हमने जैसे कि कहा है, हमने ना ही पहले कभी इदारों के खिलाफ कोई ऐसी बात की है और ना ही इंशाल्लाह ताला आप कभी ऐसी कोई बात सुनेंगे। ठीक है तालपुर साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त जो कबल अज वक्त इंतखाबात के मामले पे बात हो रही है, ऐसा तासुर जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही सिर्फ हुकूमती इत्तेहाद में सबसे ज्यादा इसकी मुखालिफ है। कल जरदारी साहब ने बार बार इस्लाहात पे जोर दिया, ठीक है इस्लाहात जरूर होनी चाहिए, लेकिन नून लीग ने तो अब कबल अज वक्त इंतखाबात की बात करनी शुरू कर दी है, बड़े वाज़ेह अंदाज में कहना शुरू कर दिया। मरियम साहब इस पर बड़े वाज़ेह अंदाज में बात कर रही हैं, लेकिन बिलावल साहब का भी आज स्टेटमेंट आया फ्लोर ऑफ द हाउस पे, उन्होंने बात की। आप क्या समझते हैं कि
واقعی پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس کی سب سے بڑی مخالف ہے حکومت میں قبل از وقت انتخابات میں؟ نہیں، بالکل بھی نہیں، ہم بالکل بھی اس کے مخالف نہیں ہیں، پر میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے کندھوں پر بہت سیریس رسپانسبلٹیز ہیں۔ ہم نے جن حالات میں پاکستان کی حکومت سمیٹی ہے، آپ کو پتہ ہے اکنامک حالات کیا ہیں، آپ کو پتہ ہے معیشت کہاں پہنچا دی ہے عمران نیازی نے اور اس کی فرا گوگی اینڈ کرائم ماسٹر کمپنی نے۔ تو میرے خیال سے ارلی الیکشن امپورٹنٹ ہوں گے، پر اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم ملک کو واپس اسٹیبلٹی کی طرف لائیں۔ جو ڈالر اوپر چلتا جا رہا ہے اس کو نیچے لائیں، فیول پرائسز کو کنٹرول کریں، بیسک جو ہیومن نیسیسٹیز ہوتی ہیں ان سب کی جو ہے پرائسز نیچے ہیں۔ تو ان سب چیزوں کے لیے میں تو نہیں سمجھتا کہ اتنا جلدی سب کچھ ہو رہا ہے۔ ہاں، جہاں تک آپ نے بات کی شاہد خان عباسی صاحب کی، شاہد خاقان صاحب یا دوسرے جو بات کر رہے ہیں نون لیگ سے، تو ان کی بات میرے خیال سے اتنی زیادہ میٹر نہیں کرتی، کیونکہ اینڈ آف دا ڈے وہ ہونا ہے جو میاں صاحب اور پریزیڈنٹ زرداری صاحب آپس میں بیٹھ کے فیصلہ کریں گے، وہ فائنل ہوگا۔ جب تک وہ فائنل نہیں ہوتا تو کسی کی کوئی بات کہنے سے میرے خیال سے نون لیگ کی کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ میں اس کو نہیں سمجھتا۔ لیکن ایک ایسے موقع پر جب اس وقت ملک میں معاشی بحران ہے، حکومت ایک نجی دورے پر لندن میں ہے، تو ظاہر ہے اس میں معاملے کی سنگینی جو ہے اسی پر ہی غور ہو رہا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس وقت شہباز شریف صاحب کا کابینہ ارکان کے ساتھ جو دورہ ہے اور میاں نواز شریف صاحب سے ملاقات ہے، آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ میں پاکستان پیپلز پارٹی کا سپوکس پرسن تو ہو سکتا ہوں، پر میں نون لیگ کا نہیں ہو سکتا۔ بہرحال جہاں تک میری اپنی رائے ہے، میں سمجھتا ہوں یہ جو حکومت ہے یہ شہباز شریف کی نہیں، پر یہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہے۔ نون کے جو پارٹی کے سربراہ ہیں وہ لندن میں ہیں، تو میں سمجھتا ہوں اگر وہ ایک دورے پہ نکلے ہیں اور وہ وہاں سے کچھ بہتر سوچ سمجھ لانا چاہتے ہیں اپنی لیڈرشپ سے، تو میں تو اس میں کوئی حرج نہیں سمجھتا۔ میرے خیال سے جو کام ہے وہ چل رہے ہیں، گورننس بہت بہتر ہے پہلے سے۔ شہباز شریف لندن بیٹھے ہوں یا کراچی بیٹھے ہوں، میں خود دیکھتا رہتا ہوں کہ وفاقی حکومت کی جو ورکنگ ہے اس میں کافی امپروومنٹ آئی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ شہباز شریف از اے ہارڈ ورکر اینڈ اے گڈ ایڈمنسٹریٹر، تو میرے خیال سے کام اچھا جا رہا ہے۔ جہاں طالپور صاحب کہیے گا، کل زرداری صاحب نے کہا تھا کہ اگر قبل از وقت انتخابات کی طرف جانے تو اس سے پہلے الیکٹورل ریفارمز ضروری ہیں، تو آپ کی پارٹی کیا الیکٹورل ریفارمز چاہ رہی ہے؟ دیکھیے ماریہ، جہاں تک بات ہے اس حکومت کے ایگزسٹنس کی، جو سب سے مین ایجنڈا ہے جس پہ ساری پی ڈی ایم کی جماعتیں جو ان کی بیسک شکایت تھی، یا جو پاکستان پیپلز پارٹی کو خدشے رہے ہیں، جو آج تک جتنی بھی جمہوری طاقتیں ہیں ان سب کو جو خدشہ رہا ہے کہ جس طرح سے الیکشنز میں انٹرفیئرنس کی جاتی ہے، کبھی کبھار لوگوں کو سپورٹ کیا جاتا ہے، کسی کو اپوز کیا جاتا ہے، تو ایسے ریفارمز ہمیں لانے ہیں جس میں ایک مہینہ لگے، ایک سال لگے، وہ that does not matter. What matters is کہ وہ ریفارمز لانا بہت ضروری ہے تاکہ الیکشن کا جو پروسیس ہے وہ بالکل ٹرانسپیرنٹ ہو، کوئی چاہتے ہوئے بھی کسی بھی طرح سے انٹرفیئر نہ کر سکے۔ لیکن ریفارمز کا طالپور صاحب مطلب جو ہے